अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 31 मई 2025 है। हम तमाम लोग मिलकर, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई तमाम लोग मिलकर धन्ना चौक इंदिरा पार्क के पास वक्फ तरमीम एक्ट जो काला कानून बनाया है, इसके ख़िलाफ़ हम और आप तमाम लोग मिलकर एक एहतजाजी जलसा करें, जिसमें हम हुकूमत से पुरज़ोर अपील करते हैं कि जो काला कानून है इसको आप जल्द से जल्द वापस लो, इसलिए कि ये शरीयत के ख़िलाफ़ है, मुसलमानों के ख़िलाफ़ है और इस कानून की वजह से मुसलमानों को तकालीफ़ हो रहे हैं। इसलिए हम हुकूमत से पुरज़ोर गुजारिश करते हैं कि हम जो है इस काला कानून के ख़िलाफ़ है और जब तक हुकूमत ये काला कानून को वापस नहीं लेगी हमारा एहतजाज बिल्कुल जारी रहेगा। और जहाँ जहाँ पर एहतजाजी जलसे हैं, मैं अवामुन्नास से गुजारिश करता हूँ, कल भी धन्ना चौक के पास मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का कल 2 बजे से जलसा है। आप तमाम हजरात से मेरी ख्वाहिश है कि आप हजरात इस एहतजाज पे अपना नाम दर्ज फरमा ले और इसको कामयाब बनाएं। मैं काजी मोहम्मद अब्दुल रशीद सूफ़ी हूँ, मेरा भी चैनल है यूट्यूब, आप इसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए। इंशाअल्लाह ताला हमारे तमाम बयानात और वक्त तरबिल के ख़िलाफ़ जो काला कानून है इसके ख़िलाफ़ भी हम एहतजाज कर रहे हैं। वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। कुरैशी साहब भी हैं, लेकिन वक्त जलसे का ख़त्म हो चुका है। अब हार्डली 4 मिनट बचे हुए हैं और फिर अब ये सब बैठे हुए हैं, मगर जलसे का परमिशन कैसे आया आपको मालूम। तो बहरहाल ये है कि कड़कड़ाती धूप थी, इस धूप में आप सब तशरीफ़ लाए, उसके लिए बहरहाल मैं शुक्रगुजार हूँ। लेकिन ये किसी जमात के लिए नहीं आए, आप अपने वजूद के बका के लिए आए, आप अपने लिए आए हैं और किसी पर एहसान आपने नहीं किया है। ये लड़ाई आपको लड़ना है, चाहे आपके कदम समझिए कि मुश्किल से उठे, परेशानी से उठे, मगर आपको ये लड़ाई लड़ना है। याद रखिए कि ये लड़ाई NRC, NPR और बाबरी मस्जिद से ज़्यादा अहम लड़ाई है। ये लड़ाई आपके वजूद की लड़ाई है और इस लड़ाई में अगर आप कमज़ोर हो जाएंगे तो ना इस मुल्क में दस्तूर बचेगा, ना आप बचेंगे। ये बुनियादी बात है। अगर दस्तूर को बचाकर आप अपने आप को बचाना है तो फिर ये लड़ाई पूरी ताकत से लड़ना पड़ेगा। आज के इस समझिए कि धरने में यूपी के MP आने वाले थे, मगर किसी के तवस्सुस से मुझे इत्तला मिली इमरान मसूद साहब, उनके सहारनपुर में एक मस्जिद को समझिए कि गिरा दिया गया है। इस वजह से वहाँ कुछ टेंस की सिचुएशन है, उसकी वजह से वो नहीं आ सके। और बिल याद रखिए, बिल नहीं रहा बल्कि कानून बन गया, ये लॉ इनैक्ट हो गया और उत्तर प्रदेश और दूसरे भाजपा के जहां हुकूमतें हैं, यह बिल पूरी ताकत से काम कर रहा है। कई मसाजिद शहीद हो चुके हैं, कई मदारिस गिराए जा चुके हैं, कई समझिए कि मसाजिद को नोटिस आ चुका है। तो ये बिल इनैक्ट हो गया है और इस बिल की लड़ाई में आपको पूरी ताकत का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दस्तूर ने एहतजाज का हक दिया और वो दस्तूर के एहतजाज के हक के तहत आपको इस बिल को वापस करने के लिए लड़ाई लड़ना पड़ेगा। ये लड़ाई, एक बात याद रखिए, किसी शायर ने कहा, मैं खाने इकराम में दुनिया पीने नहीं देती, मैं खाने इकराम में दुनिया पीने नहीं देती, नामर्द को दुनिया जीने नहीं देती, नामर्द को दुनिया जीने नहीं देती। तो मर्दानगी का इजहार करना पड़ेगा और दस्तूर ने हक मर्द बनाया है, आपको बहुत बड़ी ताकत दी है
یہ نامرد آپ سے آپ کا حق نہیں چھین سکتے. اگر آپ ان سے نیچے گر جانا چاہتے ہیں تو پھر چونٹیوں کی طرح آپ کی موت طے ہے. آپ کی زندگی اور آپ کی تہذیب اور آپ کی بقا کا خاتمہ طے ہے. اگر آپ نہیں اٹھیں گے تو سمجھیے کہ صاحب آپ نہیں بچ پائیں گے. اور 232 ممبران پارلیمنٹ نے پوری طاقت لگائی کہ اس بل کو روکا جائے. اس بل کو روکنے کے لیے پوری طاقت لگائی. ہنمنت راؤ صاحب پھر سدھاکر صاحب عام آدمی پارٹی کے بھی نہیں بول سکے. بہرحال کافی تاخیر سے سدھاکر صاحب کونڈنڈا رام صاحب بھی بہرحال تشریف لائے ہیں. اور یہ بہرحال وقت کیونکہ بہت تنگ ہے. کونڈنڈا رام صاحب کو تو میں خود سننا چاہ رہا تھا اور پھر سمجھیے کہ دوسروں کو بھی فہیم صاحب ہیں, سدھاکر صاحب ہیں, ان کو بھی سننا چاہ رہا تھا. لیکن کیونکہ بالکل لاسٹ مومنٹ پہ فیروز خان تو واریر ہے, مگر اس وقت سمجھیے کہ صورتحال 5 بج گئے. ٹھیک ہے, تو یہ کہ ابھی ختم کیا جا رہا ہے. تو یہ کہ بہرحال یہ لڑائی بہت اہم لڑائی ہے. کوئی تقریر کا وقت نہیں ہے. ابھی بات کی جا رہی ہے, ٹھیک ہے لیگل بیٹل چل رہا ہے, پارلیمنٹ میں لیگل بیٹل ہے اور انٹریم اسٹے کی بات کی جا رہی ہے. لیکن انٹریم اسٹے آ بھی جائے گا 3 پوائنٹس پر, تو یہ بل کے جو خطرات ہیں وہ خطرات باقی رہیں گے. سی او نان مسلم ہو سکتا ہے اس بل کے تحت. کلیکٹر کو پاور دیا گیا ہے, لمیٹیشن ایکٹ ختم کر دیا گیا ہے. تو جو قبضے دار ہیں وہ تو یالی دولا کریں گے, آپ کی زمینات چلے جائیں گی. اور پھر اے ایس آئی کے تحت جو مساجد ہیں, جو مساجد آثار قدیمہ میں ہیں, وہ وقت سے ہٹ جائیں گی اور ڈائریکٹ اے ایس آئی کے کنٹرول میں آ جائیں گی. اور اے ایس آئی کے کنٹرول میں آئیں گی تو کہا جائے گا کہ صاحب اتنے لوگ نماز پڑھے, اتنے لوگ نہ پڑھے, اعضاء کا ڈسیبل اتنا رکھے, اتنے لوگ آئے, ایسے آئے ویسے آئے, پھر مسجد بند ہو جائے گی. تو اگر انٹریم آرڈر 3 چیزوں پر آ بھی جاتا ہے تو سمجھیے کہ یہ خطرہ بل کا ختم نہیں ہوتا. تو یہ لڑائی بہت لمبی لڑائی ہے. یہ کسی ایک دھرنے سے یا کسی ایک مسئلے سے یہ لڑائی ختم نہیں ہوگی. بہرحال میں آپ سب کا شکر گزار ہوں, پولیس اتھارٹیز اور بہرحال بہت سے ڈسٹرکوں سے لوگ اپنے طور پر تشریف لائے. عادل آباد کے لوگوں کو تو میں نے خود سمجھیے کہ یہاں دیکھا ہے, تو میں ان سب کا شکر گزار ہوں. اور انشاءاللہ یہ لڑائی ڈسٹرکٹس میں بھی چلے گی اور شہر میں بھی چلے گی. اور میں جو حالات پیدا کیے گئے اس پر کچھ نہیں کہوں گا. ایک بات یاد رکھیے, یہ لڑائی امت کے اتحاد سے جیتی جائے گی, امت کے انتشار سے اور سیاسی مفاد پرستی کی بنیاد پر یہ لڑائی نہیں جیتی جا سکتی. کچھ لوگ سیاسی مفاد پرستی اور سیاسی فائدہ اس لڑائی سے حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو وہ سمجھیے کہ ہمارے انتہائی معتبر اداروں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس سے ہٹ کر میں سمجھیے کہ کیا کیا تماشے ہوئے, کیا کیا ہوا, وہ ساری باتیں میں نہیں کہوں گا. بہرحال آپ جو تشریف لائے اس کا میں شکر گزار ہوں, اور ایڈمنسٹریشن کا بھی بہرحال شکر گزار ہوں. راستے بھی شاید کچھ روکے گئے اور پھر بہت سمجھیے کہ کوششیں کی گئی ہیں, مگر جو آپ تشریف لائے دھوپ میں ٹھہرے, اور تمام مقررین اکرام کا, مہمانوں کا میں پھر ایک بار سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. نیشنل اینتھم ہوگا, اس پر سمجھیے یہ جلسہ ختم. واپس لو, واپس لو, واپس لو, کالا قانون واپس لو. نعرہ تکبیر, پنجاب سندھ گجرات مراٹھا دراوڑ
विंद हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा तब शुभ नामे जागे तब शुभ आशीष मागे गावे तब जय दाता जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे